अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सिंध एग्री इन्फो चैनल की तरफ से इंजीनियर शाह मोहम्मद निज़ामानी आपकी खिदमत में हाज़िर है। ये नेपरा के टैरिफ के बारे में, बिजली के टैरिफ के बारे में मैंने एक पार्ट पहले वीडियो बनाई थी, ये उसका दूसरा पार्ट है। पहले मैंने सिर्फ पावर जनरेशन टैरिफ के बारे में बात की थी, लेकिन अब मैं तमाम टैरिफ के बारे में आज बात करूँगा। मोटी मोटी चीज़ें हैं जो आपको समझाने की कोशिश करूँगा, इंशाल्लाह समझ आ जाएंगे। पाकिस्तान का जो पावर सिस्टम है उसको कंट्रोल करने के लिए एक रेगुलेटिंग इदारा है, रेगुलेटर है नेपरा। फिर पावर जनरेशन कंपनियां हैं यानी पावर प्लांट। उसके बाद जो है पावर परचेज़र है CPPA यानी सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी। जनरेशन कंपनियां बिजली बनाती हैं, उनसे ख़रीदता CPPA है, वो देता है NTDC को। फिर NTDC पूरे मुल्क के ग्रिड सिस्टम को संभालती है, जिसमें 220 kV ग्रिड के स्टेशन और ट्रांसमिशन लाइंस, 500 kV के ग्रिड स्टेशन और उनकी ट्रांसमिशन लाइंस, इनका कंट्रोल सारा NTDC के पास होता है। और कॉमन पॉइंट्स पे जो है एनर्जी मीटर लगे हुए हैं, वहाँ हर महीने की आखिरी तारीख को रात को 12 बजे रीडिंग ली जाती है, जिससे पता चलता है जी NTDC ने कितनी बिजली ख़रीदी किस पावर हाउस से। और फिर वो आगे देता है डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के पास 132 kV और 66 kV के ग्रिड स्टेशन और उनकी ट्रांसमिशन लाइंस वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के पास हैं। वो आगे अपने 11 kV के फीडरों से फिर डिस्ट्रीब्यूट करती है पूरे मुल्क में। तो ये तो हो गया सिस्टम पावर का। अब इन तमाम सिस्टम पे जितने भी इदारे इन्वॉल्व हैं, इन सब के अखराजात आवाम की जेब से जाते हैं। वापडा की अनबंडलिंग से पहले ये सारी चीज़ें वापडा खुद मैनेज करता था और बहुत थोड़े पैसों में करता था, लेकिन फिर वर्ल्ड बैंक और IMF के कहने पे इसको अनबंडल किया गया वापडा को, ये मुख्तलिफ इदारे बनाए गए। और इसमें पावर जनरेशन कंपनी ने अपना टैरिफ ले लिया, उस हिसाब से बिजली बना के वो CPPA को दे रही है। CPPA अपने अखराजात 2 रुपये 6 पैसे उसके अखराजात हैं, वो टैरिफ में इनबिल्ट हैं, वो उस पर डाल के आगे NTDC को दे रही है। फिर NTDC के पास अपना पूरा इतना बड़ा निज़ाम है पूरे मुल्क में। NTDC अब मुल्क की वाहिद पावर कंपनी है जिसका सिस्टम मुल्क के कोने कोने में बिछा हुआ है, यानी एक नेशनल कंपनी है ये। बाकी कंपनियां तो अब सब हो गई इलाकाई कंपनियां, लेकिन NTDC वाहिद कंपनी है जो नेशनल कंपनी है, पूरे मुल्क में मौजूद है, उसका वजूद है। तो इस हिसाब से वो अपने अखराजात, अपना सिस्टम चलाने के लिए नई लाइनें बिछाती है, नए ग्रिड स्टेशन बनाती है, उसके लिए कर्ज़े लेती है, उस पर इंटरेस्ट देती है, इंश्योरेंस होती है उसकी, वो सारे ख़र्चे भी टैरिफ में डालती है, वो वसूल करती है आवाम की जेब से। फिर आगे वो बिजली बेच देती है डिस्कोज़ को। अब डिस्कोज़ का एक बिल जो है मैं आपके खिदमत में पेश करता हूँ। 182 यूनिट का बिल है। 182 यूनिट के बिल में कास्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है 4177 रुपये। बाकी फ्यूल एडजस्टमेंट ये तो होती रहती है, क्योंकि फ्यूल की प्राइस बढ़ती है तो वो नेपरा टैरिफ देती है, फिर वो अगले महीनों में वसूल कर लेते हैं। और कुछ फिनंशियल चार्जेस होती हैं, सरचार्ज, जो कि डिस्को के अपने अखराजात हैं। वो हैं 182 यूनिट पे 567 रुपये 28 पैसे। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है 756 रुपये, उस पर सरचार्ज है 587 रुपये। ये तो हो गया डिस्को का ख़र्चा। फिर अगले कॉलम में गवर्नमेंट चार्जेस। अब गवर्नमेंट चार्जेस में क्या है? इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी। इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी जब वेस्ट पाकिस्तान होता था उस दौर में एक कानून बनाया था कि सूबों को अपने ये निज़ाम चलाने के लिए, क्योंकि उस टाइम सूबे चलाते थे बिजली का निज़ाम, वो निज़ाम चलाने के लिए ये इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी लगाई गई थी। वो इस पे लगी है 71 रुपये। TV की फ़ीस 35 रुपये। GST लगी है 973 रुपये। फिर GST लगी है 150 रुपये। टैक्स और GST
150 روپے دوسرا لگا ہے. تو اس طرح اس غریب کا جو بل ہے وہ پتہ نہیں کہاں جا کے پہنچتا ہے. صرف ٹیکسز ہی جو ہیں 1229 روپے ہو گئے ہیں. تو یہ 7-8 ہزار کے قریب اس کا بل ہو گیا ہے. تو یہ زیادتی ہے. اب الیکٹریسٹی ڈیوٹی صوبوں کو تب دی جاتی تھی جب صوبے یہ نظام چلاتے تھے. اب تو صوبے نہیں چلاتے ہیں, کمپنیاں چلا رہی ہیں, وہ اپنے منافع لے رہی ہیں. تو یہ پیسے عوام کی جیب سے کیوں نکالے جا رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ سب سے بڑا برڈن جو ہے, اب جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے مالی سال میں پاکستان کے کنزیومرز نے 1300 ارب روپے کی بجلی کنزیوم کی ہے, اور صارفین سے جو پیسے وصول کیے گئے ہیں وہ 3446 ارب روپے وصول گئے. بجلی 1300 ارب کی خرچ کی ہے, لیکن پیسے وصول کیے گئے 3446 ارب روپے. 2146 ارب روپے وہ وصول کیے گئے عوام سے جس کی بجلی بنی ہی نہیں ہے. اس سے بڑی زیادتی اور کیا ہوگی عوام کے ساتھ؟ ظاہر ہے اس کا ذمہ دار کوئی نہ کوئی تو ہے. میں کسی ایک بندے کو یا ایک حکومت کو یا کسی ایک کو نہیں ٹھہرا رہا, لیکن اس کی ذمہ داری کسی نہ کسی پہ آتی ہے. یہ وہ پیسے ہیں جو آئی پی پیز کو ہم نے کیپیسٹی چارجز کی مد میں پیمنٹ کیے ہیں. ملک میں لوڈ شیڈنگ کی ہے, بجلی نہیں دی لوگوں کو, اور کیپیسٹی چارجز کی پیمنٹ کرتے گئے ان کو مفت میں. تو یہ وہ چکر ہے جو معاہدے ہوئے تھے. میں نے پچھلے پارٹ میں بتایا تھا کہ جو انسالیسیٹڈ پروجیکٹس ہیں, جن کی کمپٹیشن نہیں ہوئی, جن کی بڈنگ نہیں ہوئی, منہ مانگی قیمت ان کو دے دی گئی نیپرا کی طرف سے. انہوں نے بتایا جی میرا اتنا خرچہ ہے اس پلانٹ پہ, آپ نے دے دیا, اس کو الاؤ کر دیا, وہ ٹیرف میں بلٹ ان ہو گیا. نیپرا کے پاس ایک پورا سسٹم ہے, پورے ادارے بنے ہوئے ہیں اندر اس میں, جس میں ٹیکنیکل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اس چیز کو اسیس کرتے ہیں کہ آیا یہ قیمت واقع جائز ہے یا ناجائز ہے. تو اس کو اسیس کیا جاتا, اگر نہیں کیا گیا تو اب کیا جائے, ریویژن کی جائے. ٹیرف ریوائز بھی ہو سکتا ہے, ریویژن آف ٹیرف میں جا کے اس کو صحیح کیا جائے. اب سی پیک میں جو آئی پی پیز لگے وہ تقریباً سارے انسالیسیٹڈ ہیں. انسالیسیٹڈ میں مطلب قیمت منہ مانگی, وہ بوجھ یہ پڑا ہے ہمارے اوپر 2146 ارب روپے پچھلے ایک سال میں. یہ عوام کی جیب سے پیسہ نکالا گیا ہے. تو اس میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ آئی پی پیز کے جو معاہدے ہیں اس کو ریوزٹ کیا جائے. ایک تو وہ آئی پی پیز جن کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, جو اپنے معاہدے پورے کر چکے ہیں, وہ فوراً گورنمنٹ کو ہینڈ اوور کیے جائیں, کیونکہ وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہیں. اس کا ہی پیمنٹ عوام نے کی ہے, عوام کی جیب سے پیسہ گیا ہے اس کا, اب وہ عوام کی پراپرٹی ہیں, پبلک پراپرٹی ہیں. وہ گورنمنٹ کو ہینڈ اوور کیے جائیں اور گورنمنٹ کی کمپنیوں سے چلوائے جائیں, سستی بجلی مہیا کی جائے عوام کو. دوسرا, یہ آئی پی پیز کے جو معاہدے ہیں ان کو ریوزٹ کیا جائے, نیپرا کو پابند کیا جائے کہ جی ان معاہدوں کو ریوزٹ کریں, اس کو اچھی طرح اسیس کریں, دیکھیں بین الاقوامی مارکیٹ میں پروجیکٹ کی قیمتیں کیا ہیں, اور جہاں کمپیٹیٹیو بڈنگ ہوئی ہے وہاں قیمت کیا آئی ہے, اس حساب سے ان کی قیمت فکس کی جائے. تو الٹیمیٹلی یقیناً میں یعنی اپنے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ بجلی کی قیمت گر جائے گی, اور وہ گر جائے گی تو عوام کو فائدہ ہوگا. تو میری گزارش ہوگی حکومت سے کہ ایک تو وہ آئی پی پیز واپس کیے جائیں گورنمنٹ کے اداروں کو جن کے معاہدے پورے ہو گئے ہیں, اور جن کے معاہدے پورے نہیں ہیں ان کے ایگریمنٹس جو ہیں ان کو ریوزٹ کیا جائے, اور نئے ٹیرف کے لیے اپلائی کیا جائے جس میں عوام کو ریلیف دیا جا سکے. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.